सूरह अन-नहल की आयत नंबर 97 है। ये अल्लाह पाक फरमाता है मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबह वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलून। कह लो सुबहान अल्लाह। बड़ी ख़ास आयत मुबारका है ये, बड़ी ही खास आयत मुबारका है। अल्लाह पाक फरमाता है जो भी नेक काम करे, मर्द हो या औरत हो, बशर्ते के वो मोमिन हो, तो हम उसे अता करेंगे एक पाकीज़ा ज़िंदगी और हम ज़रूर देंगे उन्हें उनका अजर, उनके अच्छे और मुफीद कामों को के एवज़ जो वो किया करते थे। एक बहुत बड़े शुबे का अल्लाह पाक ने यहाँ जवाब दिया है, एक बहुत बड़े एतराज़ का यहाँ अल्लाह पाक ने रद्द किया है, बड़ी खूबसूरती उम्दगी के साथ, बड़ी मजबूत दलील के साथ। आज कुछ लोग हैं जो ये कहते हैं कि अगर दीन पर चलोगे तो इससे आखिरत तो संवर जाएगी लेकिन इससे दुनिया नहीं संवरेगी। कुछ लोग हैं ना जो ये अपनी गलत किस्म की आइडियालॉजी पेश करते हैं, अपना गलत नज़रिया लोगों के सामने पेश करते हैं। क्या नज़रिया है उनका? झूठा नज़रिया है, इस्लाम के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा है, इस्लाम के ख़िलाफ़ एक साजिश है जो लोगों के अंदर ये जहर घोलने में मसरूफ़ रहते हैं। ओ चंगे काम करोगे तो आखिरत ते संवर जाएगी लेकिन हाँ ऐथे की करो। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ये भी कहते हुए सुनाई देते हैं हलाल नाल पूरी नहीं पहनदी, हलाल नाल प्लाजे नहीं बनते, हलाल नाल कोठियां नहीं बनदियां, दुध खालस वेचिए ते बच्चे किवें पालिए, मिलावट ना करिए ते घर दा निज़ाम किवें चलाइए, सर्कट किवें चलाइए। हाँ कुछ लोग हैं जिनको मगरिब की मादियत पर मबनी सोच बड़ी अच्छी लगती है। यहाँ कोठियाँ बनाओ, बंगले बनाओ, जायदादें बनाओ, दुनिया की चमक दमक हासिल करो, आखिरत आएगी तो देखा जाएगा। लोग आखिरत को कल पे टाल देते हैं, वो तो कल की बात है। आज को संवारो, आज को अपने आज को बेहतर बनाओ, कल आएगा तो देखा जाएगा। आज जो कुछ मिलता है हड़प कर लो, जमा कर लो, आज को बनाओ। वो अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है नहीं, ये गलत सोच है, गुमराह सोच है, ये लादीनियत पर मबनी मुल्हिदाना निज़ाम है। अल्लाह पाक फरमाता है अमल जो भी नेक करे, मर्द हो या औरत हो, शर्त यह है कि वो मोमिन हो। अल्लाह पाक फरमाता है फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा वला नजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। अल्लाह पाक ने बात खत्म कर दी, फरमाया तुम्हारी ये गुमराह सोच है, तुम अमल नेक करो पक्के मोमिन होकर। क्या होकर? अमल नेक करो पक्के मोमिन होकर, तुम्हारी दुनिया भी मैं संवार दूंगा, तुम्हारी आखिरत भी मैं संवार दूंगा। घाटा न तुम्हें दुनिया में आएगा, घाटा न तुम्हें आखिरत में आएगा। है यकीन रब के कलाम पर? बोलिए ना, है ना? बोलिए हम सब का अल्लाह के कलाम पर, बोलिए अल्लाह के कलाम पर कच्चा यकीन नहीं, पक्का यकीन है अल्लाह के कलाम पर। वो रब वादा कर रहा है और उसने बड़ा जोर देकर वादा किया है, अमल तुम करो नेक, क्या बनकर? मोमिन हो, मोमिन बशर्ते के मोमिन हो। अल्लाह पाक फरमाता है इसकी भी कोई तफरीक नहीं है, मर्द हो या औरत हो, इसकी भी कोई तफरीक नहीं है। उसका ताल्लुक जिस मुल्क से हो, दुनिया के जिस कोने गोशे खित्ते से हो मोमिन, मर्द हो या औरत हो। हम अल्लाह पाक फरमाता, मैं नहीं फरमाता, वो फरमाते हैं हम फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा, हम उसे पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाएंगे। दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर। आज कुछ लोग हैं वो ये कहते हुए सुनाई देते हैं कि कुफ्र के रास्ते पर चलोगे तो दुनिया संवरेगी, इस्लाम से तो सिर्फ आखिरत ही संवर सकती है। ऐ फिर दोन जुगियां ची रहना पेगा जे इस्लाम ते चलोगे ते। हाँ जी, फिर कपड़े फटे पुराने ही पाने पहनगे जे इस्लाम ते चलोगे ते। वो रब फरमाता है तुम चलो तो सही इस्लाम के रास्ते पर,
ہم تمہیں عطا فرمائیں گے وقار کی زندگی، عزت کی زندگی، راحت کی زندگی، آرام دہ زندگی، پر آسائش زندگی، پر راحت زندگی۔ اب یہ آپ سمجھ لیں کہ جو اسلام کے راستے پر چلے پکا سچا ہو کر، مخلص ہو کر، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ سدا مفلس ہی رہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ سدا کمزور ہی رہے، سدا غریب ہی رہے، سدا منگتا ہی رہے۔ رب فرماتا ہے نہیں، دوستی ہم سے لگاؤ، قانون ہمارا چلاؤ، نظام ہمارا اپناؤ، ہمارے دیے ہوئے ضابطۂ اخلاق پر عمل پیرا ہو جاؤ، ہم تمہاری دنیا سنواریں گے، تمہارے نام کا پرچم لہرائیں گے، تمہاری زندگی کے اندر سکون آئے گا، تمہاری زندگی کے اندر خیر و برکت آئے گی۔ اگر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکی زندگی گزاری ہے تو میرے آقا نے مدنی زندگی بھی گزاری ہے، مدنی زندگی بھی گزاری ہے۔ مکی زندگی کے اندر مشکلات تھیں، مگر جب زندگی مدنی آئی تو اسلام کی بہاریں چار دانگے عالم میں پھیل گئی، اور وہ دور بھی آیا اسلام کی تاریخ کے اندر کہ جب زکوٰۃ دینے والے تو تھے پر لینے والا کوئی نہیں تھا۔ زکوٰۃ دینے والے گلیوں میں صدا لگاتے تھے، ہے کوئی زکوٰۃ لینے والا؟ مگر جواب آتا تھا ہم میں سے ہر شخص آج زکوٰۃ دینے والا ہے، لینے والا ایک بھی نہیں ہے۔ یہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کا دور مبارکہ تھا۔ تو یاری، دوستی، تعلق اس رب سے جوڑو، وہ رب فرماتا ہے تمہاری زندگی میں بہار آ جائے گی۔ آج ہم کفر کے راستے پر چل کر بہار تلاش کر رہے ہیں، آج ہم باطل کے راستے پر چل کر خوشحالی تلاش کر رہے ہیں، آج ہم شیطانی نظام کو اپنا کر خیر و برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ساڈے تے کسے کچھ کر دیتا ہے۔ میں ایک ہی بات کہتا ہوں، ایک کسے کچھ نہیں کیتا، اسی آپ ہی سارا کچھ کیتا ہے۔ ہاں، جب اللہ کے دین کے خلاف چلیں گے تو پھر کسی کو ہمارے خلاف کچھ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب ہم اس رب سے جنگ چھیڑ لیں، بولیے کس سے؟ رب سے جنگ چھیڑ لیں تو پھر گھر میں خیر و برکت کہاں سے آئے گی؟ گھر میں سکون کہاں سے آئے گا؟ گھر میں بہار کہاں سے آئے گی؟ اس رب سے دوستی لگاؤ، گھروں میں سکون آ جائے گا، گھروں میں بہار آ جائے گی، گھروں میں امن آ جائے گا، گھروں میں پیسے کی ریل پیل ہو جائے گی۔ یہ اس رب کا وعدہ ہے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، ہم تمہیں ضرور پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے۔ اور رہ گئی بات آخرت کی تو وہاں تمہارے عمل سے بھی بڑھ کر تمہیں اجر عطا فرمائیں گے۔ جو کھا گئے وہ اڑا گئے، جو کھا گئے وہ اڑا گئے، جو جوڑ گئے وہ چھوڑ گئے، جو دے گئے وہ لے گئے۔